बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हमजा शफीक और मैं हूं सानिया चौधरी। इस बुलेटिन में सिद्रा बिलाल भी हमारा साथ देंगी। आगाज में आपको बताएं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी कौन सा मुल्क करवा रहा है, दहशतगर्दों के सहूलतकार कौन है, किस मुल्क में दहशतगर्दी की प्लानिंग होती है। पंजाब पुलिस, CTD और दीगर इंटेलिजेंस इदारों ने सुराग लगा लिया है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर कहते हैं, सबूत पहले अदालत में पेश करेंगे, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए दुनिया को उस बुज़दिल दुश्मन का चेहरा दिखाएंगे। सबूत इतने ठोस हैं कि उन्हें मुस्तरद नहीं किया जा सकेगा। एक मस्जिद के अंदर सुबह के वक्त फायरिंग करके कुछ अफराद को शहीद कर दिया गया। इसके इमीडिएट जवाब में हमारे DPO सियालकोट और उनकी टीम ने रिस्पॉन्ड किया, वहां पहुंचे और वहां से हमने एविडेंस हासिल की। इस क्राइम सीन में हमें पहले की एडवांस इंफॉर्मेशन के साथ ये कंफर्म हुआ कि एक बदकार मुल्क अपनी बदबूदार एजेंसी के जरिए दुनिया जहान में इस तरह के एक्ट करना चाह रहा है, लेकिन अब वो एक्सपोज हो जाएगा। इररेफ्यूटेबल एविडेंस इकट्ठी की है, जिसके जरिए हम अगली प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबित कर देंगे कि दुनिया के अमन का दुश्मन कौन सा बदकार मुल्क है। ये जो चूहे पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, उनको हमारा बड़ा साफ पैगाम है कि आप करते रहिए, हम तैयार होकर अब आपको पूरी दुनिया में एक्सपोज करने के लिए जा रहे हैं। Stay tuned and we are going to hold another press conference as soon as we present the evidence in the court. साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खुशाइंद करार दिया है। अदालत पेशी के मौका पर सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि इस फैसले से नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन तो रह गए, अब देखते हैं कायद नून लीग क्या बयानिया बनाते हैं। आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही का ये बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खुशाइंद करार दिया है और अदालत पेशी के मौके पर उन्होंने ये गैर रस्मी गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से। और इस गुफ्तगू में उनका ये कहना था कि इस फैसले से नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन तो रह गए, अब देखना ये होगा कि कायद नून लीग क्या बयानिया बनाते हैं। इसी से मुतालिक मज़ीद तफसीलात लेंगे नुमाइंदा GNN उस्मान भट्ट से। उस्मान, मज़ीद क्या कहा गया साबिक वज़ीर आला पंजाब की जानिब से? जी बिल्कुल, गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है, इस पर नून लीग को बड़ी उम्मीद थी। सुप्रीम कोर्ट का अक्सरियत का जो फैसला है वो खुशाइंद है। फैसले के बाद देखते हैं कि नवाज शरीफ क्या बयानिया जो है वो बनाते हैं। जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ को उन्होंने कोट करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तो ये तो रह गए हैं, और उनका मजीद कहना था कि चेयरमैन PTI के बगैर इलेक्शन की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं होगी, उनके बगैर जो है वो अगर इलेक्शन होता है तो वो बिल्कुल बेमायनी होगा। जी उस्मान भट्ट, तफसीलात बताइए आपने, आपका शुक्रिया। इलेक्शन कमीशन ने साबिक वज़ीर आज़म, वज़राए आला, वज़ीरों और मुशीरों से फौरी तौर पर रिहाइश गाहें खाली कराने और सरकारी गाड़ियाँ वापस लेने का हुक्म दे दिया है। वफाकी और सूबाई हुकूमतों को जारी किए गए मुरासले में कहा गया है कि हुक्मनामे पर अमल करके फौरी रिपोर्ट दी जाए। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे डेप्टी ब्यूरो चीफ शाह वली उल्लाह से। जी शाह वली उल्लाह, बताइए। जी बिल्कुल, ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक मरतबा फिर जो है वो वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों को मुरासला लिखा गया है और उसमें कहा गया है कि साबिक वज़ीर आज़म, वज़राए आला, वज़ीरों, मुशीरों से फौरी तौर पर जो है वो रिहाइश गाहें खाली कराई जाए और अगर इनके पास गाड़ियां हैं तो वो भी इनसे वापस ले ली जाए। इस हुक्मनामे पर अमल दरामद की रिपोर्ट कहा गया है कि फौरी तौर पर जो इलेक्शन कमीशन को हड़ताल की जाए। इसके ऊपर जो चीफ सेक्रेटरी सिंध ने भी जो है तमाम सूबों को बाकायदा मुरासला लिखा है और उनसे पूछा है। मैं बता चलूँ कि सिंध हुकूमत की तरफ से जो है तमाम वज़राए ने जो है रिहाइश जो है वो खाली कर दी है, तहम वो किसी निगरान को वजीर को ये अलाट नहीं की गई। इस तरीके से तमाम गाड़ियां भी जो है महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के पास जमा हो चुकी हैं। जी सही, बहुत शुक्रिया। बात करें मुल्की हालात की तो पेंशन इस्लाहात के खिलाफ पंजाब में असासा का एहतजाज जारी है। लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद समेत पंजाब के तमाम छोटे बड़े शहरों में टीचर्स सड़कों पर निकल आए हैं। स्कूल्स में तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी गई हैं। पिंडी भटिया में मुजाहिरीन ने लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। टीचर्स यूनियन की कॉल पर रिनाला खोर्द, मंडी बहावलदीन, जहानिया, चिचावती, शुजाबाद, अटक, सादिकाबाद, कोट अद्दू, सराय आलमगीर, चूनिया, लिया, विहाड़ी, चिश्तियाँ, डस्का, सियालकोट और मंडी अहमदाबाद समेत दीगर शहरों में असासा की जानिब से तालीमी सरगर्मियों का बाइकआउट करते हुए एहतजाज इस वक्त जारी है। असासा की हड़ताल और तालीमी इदारों की तालाबंदी के बायस हज़ारों तलबा और तालिबात वापस घरों को लौट गए और लाहौर के सरकारी स्कूलों में असासा के एहतजाज के बायस तदरीसी निज़ाम इस वक्त मुअत्तल है। और नुमाइंदा GNN जुल्करनैन राना इस वक्त मॉडल टाउन हाई स्कूल में मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात उनसे लेंगे। जुल्करनैन, क्या सिचुएशन देख रहे हैं लाहौर में और ओवरऑल पंजाब में?
ٹیچرز کے تشدد اور گرفتاریوں کا معاملہ ہے اور جس کے بعد ٹیچرز ایسوسیشن کی جانب سے پنجاب بھر میں جو سرکاری اسکول ہیں وہاں پر تدریسی نظام کو جو ہے معطل کر دیا گیا ہے اور سراپا احتجاج جو ہے وہ ہر اسکول میں ٹیچرز جو ہے وہ بنے ہوئے ہیں. اسی طرح سے میں اس وقت موجود ہوں ماڈل ہائی اسکول ماڈل ٹاؤن میں اور میرے ساتھ ٹیچرز بھی موجود ہیں. ہم ان سے بھی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. یہ جب سے نگران حکومت آئی ہے انہوں نے ہمارے لیو انکیشمنٹ پہ جو کٹ لگایا ہے، جو ایک نوٹیفیکیشن کیا ہے، اس کے خلاف ہم نے پرامن احتجاج کیا تھا. اور کل جو رات گئی ہے گزشتہ رات، اس پہ پرامن احتجاج کرنے والے سرکاری ملازمین اور جو اساتذہ کرام تھے ان کو گرفتار کیا گیا اور اس کے خلاف پھر ہم یہ احتجاجاً جو ہے وہ ہم نے تعلیمی نظام کا بائیکاٹ کیا ہے. جب تک ان اساتذہ کو اور دوسرے سرکاری ملازمین کو رہا نہیں کیا جائے گا ہم اپنے تعلیمی نظام کا بائیکاٹ کریں گے. اور حکومت سے یہ اپیل کی ہے کہ فوری جو ہے وہ گرفتار ٹیچرز کو چھوڑا جائے اور جن ملازمین نے تشدد کیا ہے ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی کی جائے. جی، تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت نہ ملی تو کسی دوسری جماعت کو بھی نہیں ملے گی. لاہور ہائی کورٹ نے واضح کر دیا لبرٹی چوک جلسے کی اجازت سے متعلق درخواست پر سماعت. عدالت نے ریمارکس دیے کہ قانون سب کے لیے برابر ہے، کسی سے امتیازی سلوک نہیں ہوگا. اب حکومت کسی دوسری جماعت کو بھی لبرٹی چوک جلسے کی اجازت نہیں دے گی. لاہور ہائی کورٹ کی درخواست گزار کو کسی دوسری جگہ جلسے کے لیے درخواست دینے کی ہدایت. عدالت نے ریمارکس دیے کہ الیکشن قریب آ رہے ہیں، سب سیاسی جماعتوں نے جلسے کرنے ہیں، ڈی سی کو فیصلے کے لیے 10-15 دن نہیں دے سکتے. عدالت کا ڈپٹی کمشنر لاہور کو 2 دن میں درخواست پر فیصلے کا حکم. جناب، مینار پاکستان پر نواز شریف کے استقبال اور خطاب کے لیے مسلم لیگ نون نے 21 اکتوبر کو گریٹر اقبال پارک میں جلسے کے لیے انتظامیہ کو درخواست دے دی ہے. اسی سے متعلق مزید تفصیلات لیں گے نمائندہ GNN مہوش سہیل سے. جی مہوش، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ آپ کو بتائیں کہ مینار پاکستان پر نواز شریف کے استقبال اور خطاب کے لیے مسلم لیگ نون نے 21 اکتوبر کو گریٹر اقبال پارک میں جلسے کے لیے انتظامیہ کو درخواست دے دی ہے. اور یہ جو درخواست ہے وہ مسلم لیگ نون کے رہنما بلال یاسین کی جانب سے دی گئی ہے. نمائندہ GNN مہوش سہیل ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ڈیٹیلز لے لیتے ہیں. جی مہوش، کیا معلومات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، مسلم لیگ نون نے 21 اکتوبر کو گریٹر اقبال پارک میں جلسے کے لیے انتظامیہ کو درخواست دے دی ہے اور رہنما بلال یاسین نے 21 اکتوبر کو مینار پاکستان گراؤنڈ میں جلسے کے لیے ڈپٹی کمشنر کو باقاعدہ درخواست دی ہے اور درخواست میں 15 اکتوبر سے 21 اکتوبر تک انتظامات اور جلسے کی اجازت مانگی گئی ہے اور ڈی سی نے درخواست موصول کر لی ہے. امید ہے جلد جو ہے ان کو اجازت مل جائے گی. کہنا ہے بلال یاسین کا جلسے سے 2 روز قبل سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ بھی جلسہ گاہ کا دورہ کرے گی، یہ بھی بتانا ہے بلال یاسین کا. مہوش تفصیلات بتا رہی تھیں آپ کا شکریہ. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ ڈالر کی تنزلی کا سفر جاری ہے اور آج پھر انٹر بینک میں ڈالر مزید 1 روپیہ 8 پیسے سستا ہو گیا ہے اور 277 روپے 50 پیسے کا اب ڈالر ہو چکا ہے. اوپن مارکیٹ میں 1 روپیہ کمی کے بعد ڈالر 277 روپے میں اس وقت فروخت ہو رہا ہے. ادھر اسٹاک مارکیٹ میں بھی تیزی کا رجحان، 100 انڈیکس میں 49,000 کی نفسیاتی حد بحال ہو گئی ہے. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں کمی اور روپے کی قدر بڑھنے سے پیٹرولیم مصنوعات سستی ہونے کا امکان. 16 اکتوبر سے پیٹرول کی قیمت میں 20 روپے اور ڈیزل کی قیمت میں 38 روپے فی لیٹر کمی متوقع ہے. تیل انڈسٹری نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں سے متعلق ورکنگ جاری کر دی ہے اور اوگرا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں سے متعلق حتمی سمری 14 اکتوبر کو حکومت کو بھجوائے گا.